अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑफ रेहान अहमद ऑफिशियल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम गूगल ट्रेंड के बारे में बात करेंगे कि गूगल ट्रेंड क्या है और ये किस तरह से हमारे लिए अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग, यूट्यूब टैग्स, वेबसाइट टैग्स, कीवर्ड रिसर्च और सोशल मीडिया मार्केटिंग में हेल्पफुल होता है। दोस्तों, गूगल ट्रेंड एक फ्री टूल है जो हमें बताता है कि डिफरेंट टाइमलाइन या पीरियड्स के अंदर किसी चीज़ को लोगों ने गूगल पर किस तरह से सर्च किया है। मिसाल के तौर पर अगर हम गूगल ट्रेंड पर कोविड-19 का डाटा निकालते हैं, तो गूगल ट्रेंड बताता है कि डिफरेंट टाइम पीरियड्स के अंदर, यानी कि 12 मंथ्स या 3 मंथ्स या 5 ईयर्स के अंदर लोगों ने कोविड-19 को किस पीरियड के अंदर ज़्यादा सर्च किया है। दोस्तों, हम गूगल ट्रेंड को अब प्रैक्टिकली देखते हैं और तमाम चीज़ों को प्रैक्टिकली बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी के अभी लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको मेरी तमाम वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहें। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जाना है आपने गूगल ट्रेंड पे और वहाँ पर जाके जो पहला काम आपने करना है वो है अपने रीजन की सिलेक्शन। जिस रीजन के अंदर आप सर्च टर्म के डाटा को देखना चाहते हैं उसको आपने सेलेक्ट करना है। मैंने यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट किया है, आपका जो भी टारगेटेड रीजन होगा आपने वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ये सर्च टर्म के अंदर आके आपने अपनी सर्च करनी है, जिस चीज़ के बारे में भी आप सर्च करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ फुटबॉल। दोस्तों, ये जो है फुटबॉल की मैंने सर्च की है। अब ये मुझे एक ग्राफ शो करा रहा है जिस पे लिखा हुआ इंटरेस्ट ओवर टाइम। तो इसके अंदर मैं क्लियरली देख सकता हूँ कि ये तकरीबन अगस्त 7 से स्टार्ट हो जाता है अपवर्ड ट्रेंड, और जो है तकरीबन नवंबर 20 तक ही अप रहता है, फिर ये डाउन आना स्टार्ट हो जाता है। और अगर मैं देखना चाहूँ कि मैं अगर इस सर्च टर्म पे काम करना चाहता हूँ, तो ये जो है मैं अगस्त 7 से लेके तकरीबन नवंबर के एंड तक मैं इसमें काम कर सकता हूँ। अब काम क्या हो सकता है, मैं एफिलिएट मार्केटिंग के तहत इसको एडवर्टाइज करके सेल करके कमीशन कमा सकता हूँ, या फिर मैं इसे डायरेक्टली अमेज़न पर ड्रॉप शिपिंग के थ्रू या एफबीए के थ्रू इसको मैं सेल कर सकता हूँ। तो ये डिफरेंट चीज़ों में आप इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन गूगल ट्रेंड का मकसद ये है कि आपको बताया जाए कि जी, ये इस सर्च को इस टाइम पीरियड के अंदर लोग ज़्यादा सर्च करते हैं, इस कीवर्ड को ज़्यादा सर्च करते हैं। तो अगर नीचे आएँगे तो नीचे इसने आपको रीजन वाइज़ भी बताया हुआ है कि इस जो ट्रेंड की वेटेज है, इस इलाके में ज़्यादा है। अगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग कर रहे हैं और आप एड्स चलाना चाह रहे हैं इस सर्च टर्म के, इस कीवर्ड के ऊपर, तो आपको कौन-कौन से इलाकों में ऐड चलानी चाहिए जिससे आपकी ट्रैफ़िक ज़्यादा होगी। तो ये चीज़ आपको हेल्पफुल होगी। अगर मैं होता तो मैं इन 2 जगह पे चलाता, क्योंकि यहाँ पर वेटेज बाकी की निस्बत कम है। अगर मैं इधर भी चलाऊँगा तो मुझे इतनी ट्रैफ़िक नहीं आएगी जितनी कि मुझे इन इलाकों में से आएगी। उसके बाद नीचे आपको रिलेटेड टॉपिक्स बता दिए जाते हैं और रिलेटेड क्वेरीज़ बता दी जाती हैं। और इसके साथ आपने देखा होगा यहाँ पर रीजन की सिलेक्शन की आपको ऑप्शन दोबारा आती है। ये हमने क्योंकि आप इसे वर्ल्ड वाइड भी कर सकते हैं कि आप एक स्पेसिफिक रीजन में नहीं बल्कि ओवरऑल पूरे वर्ल्ड के अंदर आप सर्च करना चाहते हैं। तो जिस तरह ये 12 मंथ्स का डाटा हमने निकाला है, हम इसको डिफरेंट टाइम पीरियड्स में भी, जिस तरह की हमने पहले भी बात की, उसमें भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये हर घंटे के हिसाब से, 4 के पिछले 4 घंटे के हिसाब से, 1 दिन, हफ्ते के हिसाब से, महीने के हिसाब से, 3 महीने यानी कि क्वार्टर के हिसाब से, या 5 साल का डाटा। अगर हम 5 साल का डाटा निकालें तो ये हमें क्या बताता है कि हमने देखा था कि ये अगस्त से नवंबर तक चलता है। तो ये देखें, यहाँ पर भी सेम सिनेरियो कि अगस्त से अपवर्ड ट्रेंड स्टार्ट होके ये जो है इधर नवंबर से ये डाउन आना स्टार्ट हो गया। अगले साल भी यही सिनेरियो। उससे अगले साल, क्योंकि अच्छा,
اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 1 2 3 4 4 سال تو یہ اسپائک کافی اوپر رہی، یہاں پر اسپائک کیوں کم ہے؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ آپ کو پتا ہوگا کہ 2020 اور 21 میں کووڈ 19 آیا تھا، جس کی وجہ سے آؤٹ ڈور جو ایکٹیویٹیز تھی وہ کم ہو گئیں، بلکہ ختم ہو گئیں آلموسٹ۔ تو اس لیے اس ٹائم پیریڈ کے اندر لوگوں نے فٹ بال کیونکہ ایک آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی ہے، تو اس کو سرچ نہیں کیا گیا۔ تو اس کے بعد کیٹاگری، ہاں ایک یہ جو چیز ہے یہ ہے ویب سرچ۔ یہ جو بھی آپ ابھی ڈیٹا یہاں پر دیکھ رہے ہیں وہ ویب سرچ کا ہے۔ ویب سرچ یعنی کہ جو لوگ جا کے گوگل پر سرچ کرتے ہیں، یہ اس کا ہے۔ اگر آپ اس کو کریں گے تو آپ کو گوگل پہ امیج سلیکشن کی بھی آپشن ہے کہ لوگ امیجز بھی دیکھتے ہیں، تو اس کا ڈیٹا آپ کو مل سکتا ہے۔ نیوز کی آپشن ہوتی ہے، اس کا مل سکتا ہے۔ شاپنگ، اگر آپ شاپنگ سے ریلیٹڈ، اور یہ یوٹیوب والوں کے لیے یہ فیچر ہے یوٹیوب سرچ، کہ اگر وہ فٹ بال کے اوپر فٹ بال کو ایز اے ٹیگ استعمال کر کے اس پہ ویڈیو بنانا چاہتے ہیں، تو ان کا ٹرینڈ کیا ہے؟ پچھلے 3 سال کم رہا تھا، اب فٹ بال کے اوپر ٹرینڈ زیادہ ہے۔ یہ ریزن یہ ہے کیونکہ جی یہ اب یہ فٹ بال کا جو ہے فیفا ورلڈ کپ گزرا ہے، تو اس ٹائم پیریڈ کے اندر 1 سال پہلے ہی ہائپ بننی اسٹارٹ ہو جاتی ہے کہ جی فٹ بال کا آ رہا ہے، تو اس لیے یہاں پہ کیا ہے، اس کا ٹرینڈ زیادہ تھا۔ اس کے علاوہ آپ اس کو ڈفرینٹ اور کی ورڈز کے ساتھ آپ اس کو کمپیئر بھی کر سکتے ہیں، جس طرح میں نے فٹ بال کو سوکر سے کیا ہے، تو یہ دیکھیں یہ سوکر کا اتنا ٹرینڈ نہیں ہے، فٹ بال کا ٹرینڈ زیادہ ہے۔ دوستو ایک اور چیز جو ڈسکس کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ کوئی بھی ایسی پروڈکٹ جو کہ 25 مارک یا سوری 50 مارک سے نیچے چلی جائے، تو وہ ہو جاتی ہے ہماری سیزنل پروڈکٹ۔ یعنی کہ وہ جس طرح کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہمارا اگست سے نومبر تک چلتا ہے، تو یہ ایک سیزنل ہی ہوگی نا کہ 4 منتھ کا پیریڈ ہے، اس کے اندر ہی اس چیز کو آپ سیل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ سیل کرنے کی کوشش کریں گے تو ویسٹ ہوگی ایفرٹ، کیونکہ لوگوں کا انٹرسٹ ہی نہیں ہے۔ تو یہ ہوگی سیزنل پروڈکٹ۔ کچھ سیزنل پروڈکٹ کی ایک زیادہ اچھی مثال اگر میں دوں تو کرسمس ٹری نومبر سے دسمبر میں ہی سرچ ہوتے ہیں۔ ہم پچھلے 5 سال کا ڈیٹا نکالتے ہیں، تو اب یہ دیکھیں، یہ اکتوبر سے سٹارٹ ہو جاتا ہے، نومبر اور دسمبر میں آ گئی یہ ٹائم، یہ جنوری میں پھر یہ سارا سال نیچے، اور پھر نومبر سے سٹارٹ ہو کے یہی کیونکہ کرسمس ٹری چلتا ہی دسمبر میں ہے، تو لوگ نومبر سے اس کی تیاریاں سٹارٹ کر دیتے ہیں، اور دسمبر کے اینڈ تک جاتے جاتے یہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ موسٹلی یہ جو ہے اگر آپ دیکھیں اس کی پیک نومبر 28 سے دسمبر 4، دسمبر 4، دسمبر 5، یعنی کہ دسمبر 10 دسمبر تک لگا لیں کہ یہ اس کی ہائپ رہتی ہے۔ تو اب یہ بھی ایک سیزنل پروڈکٹ، کیونکہ یہاں پر تو یہ سب کچھ ڈیڈ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو ہم زیادہ تر سیزنل پروڈکٹ میں جاتے نہیں ہیں، کیونکہ اس کے لیے ہمیں ایک بہت ہی کم ٹائم پیریڈ ملتا ہے چیز کو سیل کرنے کے لیے، تو اس لیے ہم سیزنل پروڈکٹ میں جاتے نہیں ہیں۔ تو دوستو یہ تھا گوگل ٹرینڈ، جس پر آپ دیکھ کے کسی بھی چیز کے کسی بھی سرچ ٹرم کے ٹرینڈ کے بارے میں دیکھ سکتے ہیں کہ جی اس کو لوگ کس ریجن کے اندر، کس ٹائم پیریڈ کے اندر کتنا سرچ کرتے ہیں، اس کا ٹرینڈ کیا ہے، کن کن منتھس کے اندر اس کو زیادہ سرچ کیا جاتا ہے اور کن منتھ میں وہ ڈیڈ ہوتی ہیں۔ تو دوستو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لازمی لائک کر دیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔